प्यारे बच्चों, पुराने ज़माने की बात है। एक मुल्क का बादशाह बहुत ही बेवकूफ़ था, लेकिन वो अपने आप को बहुत लायक और अक्लमंद समझता था। इसलिए जो कोई उसे उसकी बेवकूफ़ी की जानिब मतवज्जो करता, वो उसे सज़ा देता, और जो कोई उसकी ज़हानत और फैसलों की तारीफ़ करता, वो उसको अनाम व इकराम से नवाजता था। इसलिए उसके सारे वज़ीर या तो बेवकूफ़ थे या हुशामत परस्त और लालची। बादशाह के वज़ीरों में एक आदमी मुयान नाम का भी था। ये एक इंतहाई ज़हीन और शातिर दिमाग का आदमी था। वो भांप चुका था कि बादशाह में एक मुल्क का निज़ाम चलाने की सलाहियत और काबिलियत नहीं है, और रआया भी बादशाह के अजीबोगरीब फैसलों की वजह से उससे सख्त बेजार हैं। जैसे कि एक दिन बादशाह का पैर केले के छिलके से फिसला, तो उसने अपने गुस्से की वजह से पूरे मुल्क में केले के दरख्त की काश्त, फरोख्त और खाने पर पाबंदी लगा दी। अलबत्ता केले का छिलका खाने की इजाज़त थी, लेकिन इसका गुदा खाना काबिल दस्ते अंदाज़ी जुर्म करार पाया। यूँ ही एक दफ़ा सैलाब की वजह से बहुत से मवेशी डूब के मर गए, तो बादशाह ने अपनी सरकारी मोहर से हुक्म जारी किया कि आज से लोगों की ज़मीन पे मवेशी रखने की इजाज़त नहीं। इस तरह उनके डूब के मर जाने का खतरा है। जिसे जानवर पालना है अपने घर की छत पर रखे। जो इस नए कानून की पाबंदी नहीं करेगा, उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अवाम बादशाह का ये अजीबोगरीब हुक्म सुन के अपना सर पीट कर रह गए। एक छुट्टी वाले दिन बादशाह सलामत सो के उठे तो उनका मूड बड़ा सख्त खराब था। उन्होंने अपने कबीना के लिए हुक्म जारी किया कि एक इंतहाई अहम मसला पर मशावरती इजलास शाही महल में मुनक्कद होने वाला है। इसलिए तमाम वज़ीर मशीर जहाँ कहीं भी हैं, 1 घंटे के अंदर अंदर शाही महल में पहुँच जाएं। जो अजलास में शरीक नहीं होगा, इसको टिंड करवाने की सज़ा दी जाएगी। तमाम वज़ीर मशीर बादशाह का हुक्म मिलते ही शाही महल में बादशाह के दरबार में हाज़िर हो गए। जब तमाम वज़ीर अपनी अपनी जगह पर पहुँच गए, तो बादशाह अंदरूनी हिस्से से नमूदार हुआ और गुस्से से बोला, इस रोशनी के गोले ने मेरी नींद खराब की है। तुम लोग इस मुल्क के सबसे ज़हीन और काबिल लोग हो। तुम मुझे मशवरा दो कि इस गोले को कैसे सज़ा दी जाए। रोशनी के गोले से बादशाह की मुराद सूरज था। मामला ये था कि आज जब सूरज तुलू हुआ, तो बादशाह की ख्वाबगाह की खिड़की से रोशनी छन के बादशाह के चेहरे पे पड़ी और उसकी आंख खुल गई। तब से बादशाह सलामत जलाल में थे और सूरज को करार वाकई सजा देने के लिए बेताब थी। बादशाह का एक नालायक और खुशामदी वज़ीर टकलू ने बादशाह को तजवीज़ दी कि मंजीक से गोला दाग के रोशनी के इस गोले को गिरा दिया जाए। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। बादशाह को टकलू की तजवीज़ बहुत पसंद आई, लेकिन वज़ीर दफ़ा ने उसे ये बता के मायूस कर दिया कि हमारे पास ना ही इतनी बड़ी मंजीक है और ना ही इतना बड़ा पत्थर जो सूरज को गिरा सके। एक और बेवकूफ़ वज़ीर ने तजवीज़ पेश की कि रोशनी के गोले पे रस्सियाँ फेंक कर नीचे ज़मीन पे खींच लिया जाए, फिर उसके छोटे छोटे टुकड़े करके सल्तनत में हर जगह पहुँचा दिए जाएं, ताकि हर घर चौक चौराहे में रोशनी का इंतज़ाम हो। सारे बेवकूफ़ वज़ीरों और बादशाह को ये तजवीज़ बहुत पसंद आई। इससे पहले कि ये तजवीज़ पेश करने वाले बेवकूफ़ को बादशाह अनाम के तौर पर सोने का ताज पहना देता, शातिर दिमाग वज़ीर मुयान ने बादशाह को बताया कि ये अमली तौर पे मुमकिन ही नहीं। ना ही हमारे पास इतनी लंबी रस्सियाँ हैं, ना ही वो सलाहियत और ताकत जो हम ज़मीन से भी कई गुना बड़े सियारे को नीचे गिरा सकें। मुयान ने नरमी से बताया, यानी तुम्हें हमारी ताकत और सलाहियत पे शक है। क्यों ना तुमसे वजारत छीन के तुम्हारी टिंड कर दी जाए, गुस्ताख मुयान। बादशाह गुस्से से दहाड़ा। मुयान परेशान हो गया कि इस बेवकूफ़ बादशाह से कुछ भी वाहिद नहीं। उसने बादशाह से कहा, मेरा ये मतलब नहीं था आलिजा, मैं तो आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि जो काम आपका ये गुलाम चंद घंटों में कर सकता है, उसके लिए इतने सरकारी वसाइल ज़ाया करने की क्या ज़रूरत है। तुम्हें भी मेरी जहानत और कुफ्ते फैसला का 1% मौजूद है। मुझे यकीन है तुम जो कह रहे हो वही करोगे। बादशाह ने यह कह के महफिल बर्खास्त कर दी। मुयान ने महल से रवाना होने से पहले ही चुपके से बादशाह की ख्वाबगाह उस कमरे में शिफ्ट करवा दी जिसमें सुबह के वक्त सूरज की रोशनी नहीं आती थी।
شام کے وقت مجان بادشاہ اور اس کے بیو کو وزیروں کے ساتھ محل کی چھت پہ کھڑا ہو گیا۔ اس نے انہیں بتایا کہ سورج بادشاہ کا حکم پا کے سمندر میں غرق ہونے جا رہا ہے۔ بادشاہ یہ منظر دیکھ کے بڑا خوش ہوا کہ اس کا حکم سورج پہ بھی چلتا ہے۔ روشنی ختم ہونے پہ بادشاہ نے مجان کو سونے کی اشرفیوں سے تول دیا۔ انعام لے کر رخصت ہونے سے پہلے مجان نے بادشاہ کے کان میں بتایا کہ سورج نے معافی مانگنے کے لیے اپنے 2 نمائندے بھیجے ہیں، اگر بادشاہ کی طبیعت پہ گراں نہ گزرے تو مل لے۔ سورج کے نمائندے جو کہ چمکیلے لباس پہنے 2 آدمی ہی تھے، جو کہ دراصل مجان کے ہی بھیجے ہوئے لوگ تھے، وہ بادشاہ کو دیکھتے ہی اس کے پیروں میں گر گئے اور اسے معافی مانگی کہ سورج کی وجہ سے اس کی نیند خراب ہوئی ہے، ہم وعدہ کرتے ہیں آئندہ سے غلطی نہیں ہوگی۔ سورج کے نقلی نمائندوں نے روتے ہوئے کہا، نہیں، کوئی معافی نہیں ملے گی، چلے جاؤ یہاں سے۔ بادشاہ نے غصے سے کہا، بادشاہ سلامت، آپ اپنی رعایا کا سوچیں، اگر سورج نہ نکلے تو ان کی فصلیں کیسے تیار ہوں گی، درختوں کے پھل کیسے پکیں گے، اور سورج نہ نکلا تو آپ کی رعایا کے لوگ تو ٹھنڈ سے مر جائیں گے، پھر آپ کی خدمت کون کرے گا؟ سورج کے ایک نقلی نمائندے نے بادشاہ سے درخواست کی۔ بادشاہ جو خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا، کچھ دیر کے غور و خوض کے بعد سورج کے نمائندوں کے ذریعے سورج کو کل طلوع ہونے کی اجازت دے دی، لیکن ساتھ تنبیہ بھی کی کہ اگر آئندہ سورج کی وجہ سے اس کی نیند خراب ہوئی تو وہ سورج کو سمندر میں غرق کر دے گا۔ بادشاہ نے شاہانہ انداز میں کہا۔ اس بات کو سن کے مجان نے سکھ کا سانس لیا۔ ابھی چند ہی دن ہی خیریت سے گزرے تھے کہ بیوقوف بادشاہ نے مجان کو طلب کر کے اسے حکم دیا کہ وہ سمندر کے پانی میں نہانا چاہتا ہے، اس لیے سمندر کو حکم دیا جائے کہ وہ ہمارے سامنے پیش ہو جائے۔ بادشاہ کی فرمائش سن کے مجان کا دماغ ہی گھوم گیا، لیکن اس نے بڑی تابعہ داری سے سینے پہ ہاتھ رکھا اور گھوڑے پہ بیٹھ کے سمندر کی جانب چلا گیا۔ بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ پیراکی کا لباس پہنے مجان کا انتظار کر رہا تھا۔ جب اس نے مجان کو بغیر سمندر کے آتے دیکھا تو اسے بہت غصہ آیا۔ مجان نے بادشاہ کو بتایا کہ سمندر بادشاہ کا پیغام پا کے بہت خوش ہوا ہے، اسے بھی بادشاہ کی خدمت کا موقع جو ملا ہے، لیکن وہ یہ سوچ کے رونے لگا کہ کہیں اس کے پانی کی وجہ سے بادشاہ کا شاندار محل اور قیمتی قالین خراب تو نہیں ہو جائیں گے۔ اس نے مجھے آپ سے پوچھنے بھیجا ہے کہ جیسے بادشاہ حکم کریں گے میں ویسا ہی کروں گا۔ بادشاہ یہ جان کے بڑا خوش ہوا کہ سمندر بھی اس کی رعایا ہے، اور اس نے شاہی لہجے میں مجان سے کہا، سمندر ٹھیک کہہ رہا ہے، اگر سمندر یہاں آیا تو رعایا اور محل کا بہت نقصان ہوگا، ہم خود اسے عزت بخشنے اس کے پاس چلے جاتے ہیں۔ جب بادشاہ سمندر کے کنارے پہ پہنچ کے پانی میں نہانے لگا تو مجان نے بادشاہ کو کہا کہ سمندر چاہتا ہے آپ مزید آگے جا کے اسے مزید خدمت کا موقع دیں۔ یہ کہہ کر مجان بادشاہ کو گہرے پانی میں بھیجتا رہا اور آخر کار بادشاہ ڈوب گیا۔ مجان روتا ہوا شاہی محل میں پہنچا اور بادشاہ کے بیوقوف وزیروں کو اکٹھا کر کے بولا کہ بادشاہ نے پیغام بھیجا ہے کہ اب کچھ سال تک خشکی کی بجائے سمندر اور سورج پہ حکمرانی کریں گے وہ صاحب، تب تک انہوں نے مجھے اس ملک کا بادشاہ بنایا ہے۔ یوں مجان اپنی چلاکی سے اس ریاست کا بادشاہ بن گیا اور رعایا کی نالائق بادشاہ سے جان چھوٹ گئی۔ مجان نے ایک ایک کر کے بادشاہ کے تمام بیوقوف وزیروں کو فارغ کر دیا اور ان کی جگہ لائق اور قابل لوگوں کو عہدے دیے تاکہ ملک کا انتظام اچھے طریقے سے چلایا جا سکے۔